अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू नॉवल सर्कल। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ मौजूद बेल आइकन को भी लाजमी प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो की हर नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलें नॉवल का 9th पार्ट स्टार्ट करते हैं। नहीं, मैं कर लूँगा, वो खफा खफा बोला। छोड़ो उसे, कहा ना मैं बना देती हूँ। दुरिया ने सॉस पैन का हैंडल पकड़ा। कुनान भला कैसे टाल सकता था दुरिया साहबा की बात, इसीलिए पीछे हटा। तुम्हें स्टेयर्स नहीं उतरनी चाहिए थी, मैं ठीक हूँ, कुनान उसके फिक्रमंद लहजे पर मुस्कुराता हुआ बोला। दुरिया ने चाय और ब्रेड की ट्रे उसके सामने रखी। फिलहाल ये खा लो, मैं सूप बनाती हूँ अभी। नहीं, तुम रहने दो, मैंने वलीद से मेड का कह दिया है, वो भेज देगा अपनी मेड जब तक कोई इंतज़ाम नहीं होता। तुमसे मशवरा नहीं मांगा मैंने, दुरिया ने तड़क कर जवाब दिया। कुनान चुपचाप नाश्ता करने लगा। दुरिया कुछ देर बाद प्यार से पुकारा। दुरिया खामोश रही। दुरिया फिर से पुकारा। क्या तकलीफ़ है तुम्हें, चुपचाप नाश्ता नहीं कर सकते हो क्या? मुझे एक बात पूछनी है। इजाज़त मांगी गई। पूछो, एहसान किया गया। ये तुम कहकर क्यों मुखातिब करती हो? काफ़ी साल बड़ा हूँ मैं तुमसे। अब इसमें मेरा क्या कसूर है कि तुम मुझसे पहले इस दुनिया में आ गए? वैसे भी आप उन्हें कहा जाता है जिनकी कोई इज्जत हो हमारी नज़र में, और मेरी नज़र में तुम्हारी कोई इज्जत नहीं। दुरिया ने तफसील से समझाया। मेरी इज्जत क्यों नहीं तुम्हारी नज़र में? कुनान ने मुस्कुराहट दबाते पूछा। मेरा सर मत खाओ, चुपचाप नाश्ता करो, समझे? पहले तो तुम मुझे आप कहती थी, वो मज़ीद बोला। ओ हेलो मिस्टर, कब मैंने तुम्हें आप कहकर मुखातिब किया? वो मुड़ी। वो जब मैं मीरब को हॉस्टल छोड़ने गया था एक दो दफ़ा, तब तब मैंने क्या कहने के लिए तुम्हें आप कहा था? दुरिया हाथ में चाकू लिए इसकी तरफ बढ़ी जिससे वो प्याज काट रही थी। कुनान जानता था कि तब दुरिया बोली ही कब थी। जो आप कहती, वो तो जानबूझकर बात बढ़ा रहा था ताकि उसके लड़ाके अंदाज से महजूज हो सके। बताओ अब। दुरिया ने उसकी आंखों के सामने चाकू लहराया। यार, इसे तो पीछे करो। कुनान ने उसका चाकू वाला हाथ पकड़ा। छोड़ो छोड़ो मेरा हाथ। दुरिया ने दूसरे हाथ से उसके बिखरे बाल मुट्ठी में जकड़कर पूरी ताकत से खींचे। ओई माँ, किस कदर जालिम बीवी हो तुम। ये लो, छोड़ दिया। कुनान ने उसका हाथ छोड़ा। अपनी सलामती चाहते हो तो निकलो यहाँ से, वरना। दुरिया ने चाकू फिर सामने किया। जा रहा हूँ भई, हटाओ इसे। वो आहिस्तगी से चलता दरवाजे के पास जाकर मुड़ा। मुझे मरना नहीं तुम्हारे हाथों, अभी तो बहुत सा जीना है। दुरिया ने उसकी बात पर उसकी तरफ देखा। वो क्या है ना कि मुझे अभी बहुत सा जीना है तुम्हारे और अपने आने वाले बच्चों के साथ। कुनान जल्दी से कहकर कहका लगाता सीढ़ियाँ चढ़ गया। पीछे दुरिया मुंह खोले उसकी जुर्रत पर हैरान सी खड़ी थी। बीजान, मैं हरगिज़ ये शादी नहीं करूँगी, मीरब बीजान के सामने बैठकर बोली। बीजान आजकल उसकी शादी की तैयारियों में बिजी थी। क्या ओल फोल बक रही हो, क्यों नहीं करोगी शादी? बीजान ने घुरा। अगर भाई मेरी शादी में शामिल ना हुए तो नहीं करूँगी मैं। वो रूहानसी हुई। हाँ तो बुला लो, मैंने कब रोका है? आप जानती है वो हमसे खफा होकर गए हैं और सिर्फ कशान और हसान भाई से राब्ते में है, तो तुम इन दोनों से कह दो, वो बुला लेंगे उसे। बीजान ने मशवरा दिया। बीजान, हम चलते हैं ना कुनान भाई को लेने। तुम चली जाओ, कमाल के साथ मैं इनको कह देती हूँ। आप भी साथ चले बीजान, वो मजीद हुई। नहीं, मैं नहीं जाऊँगी, तुम लोग चले जाना। वो दिल की हालत के बरक्स बोली। आप क्यों नहीं? बीजान, 4 साल काफ़ी है इस सज़ा के लिए। वो अफसरदा हुई। वो बेटा है, उसे आना चाहिए था। शिकवा किया गया, उनके साथ ज़्यादती की गई। वो भाई की हिमायती बनी। तुम्हें इजाज़त दी है ना, चली जा।
4 साल से हमने कुनान भाई को नहीं देखा बीजान। मैं तो मीरब के आंसू फिसले। बीजान के दिल को कुछ हुआ इकलौती बेटी के आंसू देखकर। वैसे भी वो तो खुद चाहती थी कि कुनान वापस आ जाए किसी तरह। अच्छा रोना बंद करो, मैं चलूँगी साथ। सच बीजान? मीरब आंसू पोंछ कर उनके पास आई। हाँ सच, उन्होंने सर हिलाया। यू आर सो स्वीट बीजान, आई रियली लव यू। मीरब ने खुश होकर माँ के गाल चूमे। बीजान भी उसे साथ लगाकर मुस्कुरा दी। कुनान को कमरे में बंद 1 हफ्ते से ऊपर हो गया था। जख्म काफ़ी हद तक मंदमल हो चुके थे। अब तो वो इस बेड रेस्ट से सख्त उकता चुका था। जब से मेड आई थी वो दुश्मन जहाँ भी कम ही कमरे में आती थी। कुनान के लिए परहेजी खाना बनाती तो खुद थी, मगर भेजती मुलाजमा के हाथों ही थी। अरहम और वलीद भी 1-2 दिन बाद आकर चक्कर लगा जाते, मगर कुनान अब इस बोर रूटीन से उकता चुका था। इसीलिए आज वो ऑफिस जाने के लिए तैयार था। लाउंज में बैठी दुरिया उसे तैयार श्यार देख कर उसकी तरफ आई। कहाँ जा रहे हो? दुरिया ने सीने पर बाजू लपेट कर पूछा। ऑफिस, मुख्तसर जवाब आया। ऑफिस क्यों? किस लिए जाते हैं ऑफिस? इत्मीनान से पूछा गया। तुम नहीं जा सकते, समझे? क्यों नहीं जा सकता? कुनान ने भी उसी के अंदाज में बाजू बांधे। तुम्हें डॉक्टर ने बेड रेस्ट बताई है। तुम्हें मेरी फिक्र करने की ज़रूरत नहीं, रूखा सा जवाब आया। कहा है ना नहीं जाओगे तो बस नहीं जाओगे, वो बज़ीद थी। जब मुझे अपना शोहर ही तस्लीम नहीं करती हो तो बीवियों वाला रोब क्यों जमाती हो? कुनान ने आंखें उसकी हैरानगी से भरी आंखों में गाड़ी। भाड़ में जाओ मेरी तरफ से, दुरिया गुस्से से कहती रूम की तरफ बढ़ी। कुनान मुस्कुराता हुआ ऑफिस के लिए निकल गया। इसे क्या हुआ जो टके टके के जवाब दे रहा है आज? दिमाग पर तो चोट नहीं आगी, बदतमीज के हों, मुझे क्या दफ़ा दूर। दुरिया बेड पर बैठी पाँव ज़ोर ज़ोर से झुलाती भड़ास निकाल रही थी। तकरीबन 12 बजे का वक्त था जब मुलाजमा दुरिया के रूम में नॉक करके आई। बीबी जी मेहमान आए हैं, मैंने ड्राइंग रूम में बिठा दिया है। कौन मेहमान? वो हैरान हुई। पता नहीं जी, एक मर्द और औरत और लड़की हैं। शायद साहब के जानने वाले हों कोई। अच्छा ठीक है, मैं देखती हूँ। जी। मुलाजमा पलट गई। कौन आ गए मेहमान? दुरिया सोचती हुई ड्राइंग रूम में दाखिल हुई और सामने मौजूद कमाल लाशारी, बीजान और मीरब को देखकर साख्त हो गई। इसी असना में उन तीनों की नज़र भी दरवाजे में सटील खड़ी दुरिया पर पड़ी। अब साख्त होने की बारी उनकी थी। दुरिया कुनान की फैमिली को देखकर और वो सब दुरिया को कुनान के घर देखकर साख्त थे। इस सकूत को मीरब की आवाज़ ने तोड़ा। दुरिया तुम यहाँ? वो हैरानगी से भरपूर आवाज़ में बोली। हाँ मैं यहाँ। दुरिया खुद को कंपोज कर चुकी थी, इसीलिए रिलैक्स सी आगे बढ़ती बोली। तुम यहाँ क्या कर रही हो लड़की? बीजान ने कड़कदार आवाज़ में पूछा। अपने बेटे से पूछ लीजिएगा, मैं उसे आपकी आमद का बता देती हूँ। दुरिया लापरवाही से कहती वापस मुड़ी। बीजान का बस नहीं चल रहा था कि वो क्या कर दें। जिस लड़की से वो नफरत करती थी वो उनके बेटे के घर में ही मौजूद थी, पर किस हैसियत और कब से? ये सवाल वहाँ मौजूद तीनों नफूस के दिमाग में गर्दिश कर रहा था। लो जी, सुबह वो लाड साहब मुंह मारी करके गए हैं और अब ये अजाब आ गया। अल्लाह खैर ही करे। दुरिया ने सोचते हुए कुनान का नंबर डायल किया। बेल जा रही थी मगर वो पिक नहीं कर रहा था। ये इडियट न जाने खुद को क्या समझने लगा है। देख लूँगी सबको। तीसरी दफ़ा कॉल करने पर कॉल रिसीव की गई। कहाँ थे तुम? तेज़ आवाज़ में पूछा। सुबह कहाँ गया था? हनो सुबह वाला रूखा लहजा। मेरी तरफ से जहाँ भी जाओ मगर इस वक्त घर आओ, क्योंकि तुम्हारी मोअज़्ज़ज़ फैमिली तशरीफ़ लाई है कुछ देर पहले। मेरी फैमिली? वो हैरान हुआ। जी बिल्कुल, आप ही की फैमिली। मेरी फैमिली को तो तुम लोग खा गए, अब तुम्हारी ही जिंदा है। दुरिया ने तंजिया कहा। कौन कौन? वो अभी भी बेयकीन था कि अचानक कैसे। काशान या हसान में से तो किसी ने नहीं बताया आने का। मैं तुम्हारी सेक्रेटरी नहीं हूँ जो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूँ। आकर देख लो, दुरिया ने कहकर कटाक से फ़ोन रख दिया।
سکینہ، اس نے کچن میں آ کر ملازمہ کو پکارا۔ جی بی بی جی، مہمانوں کو چائے سرو کرو اور ہاں کھانے کا انتظام بھی کر لو، تمہارے صاحب کے گھر والے ہیں وہ۔ جی بی بی جی، میں کر لیتی ہوں۔ ٹھیک ہے، میں اپنے کمرے میں ہوں۔ جی اچھا۔ دریا کمرے میں آ گئی۔ اب کیا ہوگا؟ بی جان کا لہجہ تو آج بھی میرے لیے ویسا ہی حقارت زدہ۔ اگر انہوں نے کنان کو فورس کیا کہ مجھے طلاق نہیں، میں کہاں جاؤں گی؟ اب کیا کنان مجھے چھوڑ سکتا ہے؟ اگر ہاں تو پھر نہیں نہیں، اللہ جی رحم کرنا، اب مزید کچھ برداشت کرنے کا حوصلہ نہیں۔ میرے مالک رحم کر مجھ پر۔ رحم؟ دریا اپنے رب سے دعا گو تھی۔ یہ لڑکی یہاں کیا کر رہی ہے؟ بی جان نے خاموشی کو توڑا۔ مجھے کیا پتا، میں بھی آپ کے ساتھ ہی آیا ہوں۔ کمال لاشاری بولے۔ آپ کو کشان نے کچھ بتایا ہو؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں کی اس نے، بس خیر خیریت ہی معلوم کرتا تھا میں اس سے۔ بی جان، کہیں بھائی نے خود ہی دریا سے شادی تو نہیں کر لی؟ میرا بات کی تہہ تک پہنچی۔ کیا اول فول بک رہی ہو؟ کنان ایسا کیسے کر سکتا ہے، وہ بھی بتائے بغیر؟ بی جان اتنا جو کچھ کر کے بھی بیٹے سے فرما برداری کی امید رکھتی تھی۔ ہاں لیکن گاڑی کے ہارن نے میرب کو بریک لگائی۔ لگتا ہے بھائی آگے، وہ بچوں کی طرح خوش ہوئی۔ خوش ہونا بھی چاہیے تھا کہ 4 سال کم نہیں ہوتے جدائی کے۔ دریا ہارن سن کر لاؤنج میں آئی۔ السلام علیکم، کنان کی سپاٹ سی آواز سنائی دی۔ دریا نے سر ہلا کر جواب دیا۔ کہاں ہے؟ ڈرائنگ روم میں۔ تم گئی تھی؟ پھر کیا؟ تمہاری ماں اور بہن میری موجودگی کی وجہ پوچھ رہی تھی۔ کیا کہا تم نے؟ کہہ دیا اپنے بیٹے سے پوچھ لیجئے گا۔ اوکے، آؤ میرے ساتھ۔ میں؟ دریا نے اپنی طرف انگلی کی۔ ہاں تم آؤ۔ میں کیا کروں گی وہاں جا کر؟ تم ہی جاؤ۔ تم آؤ۔ کنان نے اس کا ہاتھ پکڑ کر ڈرائنگ روم کا رخ کیا۔ بی جان بابا اور بہن کو صوفے پر بیٹھے دیکھا۔ السلام علیکم مشترکہ سلام کیا۔ باپ اور بہن کی طرف سے جواب آیا، جبکہ بی جان خاموش رہی۔ دریا کا ہاتھ اب بھی کنان کے ہاتھ میں تھا۔ نہ تو کنان نے چھوڑا اور نہ ہی دریا نے چھڑوانے کی کوشش کی۔ اسے اپنے ہاتھ کو کنان کے مضبوط ہاتھ میں دیکھ کر نہ جانے تحفظ کا احساس ہوا۔ کنان سامنے والے صوفے پر بیٹھا، ساتھ ہی دریا کو بیٹھنے کا اشارہ کر کے اس کا ہاتھ چھوڑ دیا۔ دریا کو کنان کا ہاتھ چھوڑنا تکلیف دہ لگا۔ ابھی تو وہ اس کے تحفظ کو اچھی طرح محسوس بھی نہیں کر پائی تھی کہ کنان نے ہاتھ چھوڑ دیا۔ وہ نامحسوس انداز میں کنان کے قریب ہو کر بیٹھی۔ وہاں فی الحال خاموشی تھی۔ کیسے ہو؟ کمال لاشاری کی آواز سے خاموشی ٹوٹی۔ ٹھیک ہوں، مختصر جواب آیا۔ بھائی، ہم نے آپ کو بہت مس کیا۔ آپ نے تو پلٹ کر پوچھا تک نہیں۔ میرب روحان سی ہوئی۔ کنان نے کوئی جواب نہ دیا۔ آپ لوگوں کی یہاں آنے کی وجہ جان سکتا ہوں؟ چند منٹ بعد کنان نے سپاٹ لہجے میں پوچھا۔ میرب کی شادی ہے، ہم اسی لیے آئے ہیں تمہیں لینے۔ کمال لاشاری نے آنے کی وجہ بتائی۔ شادی میری غیر موجودگی میں بھی ہو سکتی تھی۔ دریا اس ساری گفتگو میں خاموش سر جھکائے بیٹھی تھی۔ ہو سکتی تھی، مگر تمہاری بہن کی خواہش تھی کہ وہ شادی تمہاری موجودگی میں ہی کرے گی۔ بی جان نے لب کشائی کی اور واضح کیا کہ میں اپنے لیے نہیں بلکہ بیٹی کے لیے آئی ہوں یہاں۔ ہم آ جائیں گے۔ کچھ دیر بعد کنان نے ٹھنڈے ٹھار لہجے میں کہا۔ ہم؟ بی جان نے اس کے ہم کو لمبا کیا۔ جی میں اور دریا۔ کنان نے ہم کی وضاحت کی۔ کیا لگتی ہے یہ لڑکی تمہاری؟ بی جان نے کرخت لہجے میں پوچھا۔ دریا کو اپنے دل کی دھڑکن کانوں میں گونجتی سنائی دے رہی تھی۔ یہ لڑکی میری بیوی ہے، کنان نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں بم پھینکا۔ یہ کیا کہہ رہے ہو تم؟ ٹھیک کہہ رہا ہوں میں۔ میرب کی شادی میں اپنی بیوی کو لے کر آؤں گا۔ ایسا ہرگز نہیں ہوگا، یہ لڑکی میری بہو بننے کے قابل نہیں۔ بی جان حقیقت جان کر آگ بگولا ہوئی۔ ان کو لگا انہوں نے 4 سال پہلے دریا کے بارے میں جو اندازہ لگایا تھا وہ بالکل ٹھیک تھا۔ اس نے واقعی ان کے بیٹے کو پھانس رکھا تھا۔ وہ ایک آوارہ اور بے حیا لڑکی تھی ان کی نظر میں، لیکن میری بیوی بننے کے قابل تھی، اسی لیے آج یہاں مسز دریا کنان کی حیثیت سے موجود ہے۔ اگر آپ کو کوئی اعتراض ہے تو پھر میں آپ سے معذرت کرتا ہوں شادی میں آنے کے لیے۔ دریا خود کو ہواؤں میں اڑتا محسوس کر رہی تھی۔ اس شخص نے جسے وہ اپنا دشمن سمجھتی رہی، اسی نے
آج اس کی ذات کو معتبر کر دیا تھا۔ وہ احسان مند ہو چکی تھی اس شخص کی۔ کب کی تم نے شادی؟ کمال لاشاری نے پوچھا۔ 4 ماہ پہلے۔ اب کے پھر سے سب کو شوق لگا۔ صرف 4 ماہ پہلے؟ تم ہمیں بتا سکتے تھے۔ بتانے کا کیا فائدہ ہوتا جب آپ لوگوں نے ایکسیپٹ ہی نہیں کرنا تھا؟ کنان نے بھی جان کو دیکھ کر کہا، ہم ایکسیپٹ کر چکے ہیں۔ تمہیں اور تمہاری بیوی کے لیے لاشاری پیلس کے دروازے کھلے ہیں، اس لیے تم دونوں جب چاہو آ سکتے ہو۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ بی جان حیران ہوئی۔ ٹھیک کہہ رہا ہوں، اگر کنان کی پسند اور مرضی یہی ہے تو مجھے قبول ہے۔ کمال لاشاری دھیمے لہجے میں بولے، لیکن مجھے قبول نہیں۔ وہ سپاٹ لہجے میں بولی، کنان میں کہہ رہا ہوں تم سے، تم اور دریا دونوں میرب کی شادی میں آؤ گے چاہے کوئی بھی روکے، لیکن نہ آنے کی صورت میں میری میت کو کندھا دینے بھی مت آنا، سمجھے؟ کمال صاحب نے ایموشنل بلیک میل کیا۔ کیا کہہ رہے ہیں بابا؟ جب آپ نے مجھے دریا سمیت قبول کر لیا ہے تو میں بھی ماضی کو یاد کر کے مستقبل خراب کرنا نہیں چاہتا۔ ہم ضرور آئیں گے، کیوں بھی جان؟ کنان نے وضاحتی بات کر کے ماں سے تائید چاہی۔ تمہارے باپ کا گھر ہے، وہ جب چاہے آ جا سکتے ہو، میری کیا حیثیت؟ آپ بلا وجہ بات کو غلط رخ دے رہی ہیں۔ ہم اپنی زندگی اپنی مرضی سے جی چکے ہیں، اب ہمارے بچوں کی باری ہے، اس لیے ضد مت کریں اور دل بڑا کر کے بچوں کو ان کی خوشیوں سمیت قبول کریں۔ کمال صاحب نے بیوی کو رسانیت سے سمجھایا، آپ کر چکے، قبول کافی ہے۔ میرا خیال ہے اب ہمیں چلنا چاہیے۔ آج کیوں؟ آج تو رکیں۔ کنان ماں کی بات سن کر جلدی سے بولا، نہیں، تمہیں تمہارا گھر تمہاری بیوی سمیت مبارک ہو، ہم اپنے گھر میں ہی بلے۔ بی جان نے تنزیہ کہا، یہ آپ کے بیٹے کا بھی گھر ہے بی جان، اگر سمجھے تو۔ کمال صاحب آپ نے چلنا ہے یا میں ڈرائیور کے ساتھ چلی جاؤں؟ انہوں نے کنان کی بات کو اگنور کیا۔ کمال نے بیوی کو ملامتی نظروں سے دیکھا۔ اچھا بیٹا، ہم چلتے ہیں، تم لوگوں نے آنا ہے، شادی سے پہلے ہی ہم انتظار کریں گے۔ کمال کھڑے ہوئے، بابا کھانا تو کھا کر جائیے پلیز۔ نہیں بیٹا، پھر آئیں گے بتا کر، تاکہ ہماری بہو اپنے ہاتھوں سے کھانے پانی کا بندوبست کرے، اور ویسے بھی چائے کے ساتھ اتنے لوازمات موجود تھے، اب کھانے کی گنجائش نہیں۔ انہوں نے مسکرا کر دریا کے سر پر ہاتھ رکھا، بیٹا یہ تمہارے لیے شادی کا گفٹ ہے۔ ہمارے بیٹے نے ہمیں اس قابل نہیں جانا کہ انفارم کرتا، مگر ہمیں کوئی شکوہ نہیں ہے، تم دونوں کی خوشی میں ہی ہماری خوشی ہے۔ خدا سلامت رکھے تم دونوں کو، لو پکڑو یہ۔ نہیں، دریا نے کئی ہزار کے نوٹ دیکھ کر منع کیا۔ دریا لے لو۔ کنان کے کہنے پر دریا نے خاموشی سے لے لیے۔ اچھا پھر ملاقات ہوتی ہے ہاں؟ کمال بیٹے سے بغل گیر ہوئے۔ جی ضرور، وہ مسکرایا۔ بی جان بنا سلام دعا کے ہی باہر نکل چکی تھی۔ تم پریشان مت ہو، میں کر لوں گا بات تمہاری ماں سے۔ کمال نے بیٹے کو تسلی دی۔ جی بابا۔ اوکے بھائی، خدا حافظ۔ خدا حافظ، کنان نے آہستگی سے کہا۔ کیا ابھی تک خفا ہے بھائی؟ میرب شرمندہ سی بولی۔ نہیں تو پھر اس طرح تو کبھی بھی؟ وہ رو دی۔ میرو میں خفا نہیں ہوں مائی ڈول۔ کنان نے میرب کو ساتھ لگا کر چپ کروایا۔ دریا یہ سین دیکھ کر فوراً کمرے سے نکلی۔ اس کے انداز پر وہ دونوں چونکے۔ دریا خفا ہے مجھ سے، پر آپ فکر مت کریں، میں منا لوں گی، بس آپ شادی سے 1 ہفتہ پہلے آئیں گے گھر۔ اوکے سویٹ ہارٹ، ہم ضرور 1 ہفتہ پہلے ہی آئیں گے، کنان نے مسکراتے ہوئے کہہ کر بہن کو سر پر بوسہ دیا۔ وہ بھی مسکرا دی۔ دوپہر سے رات ہو گئی، مگر دریا لاشاری فیملی کے جانے کے بعد کمرے سے نہیں نکلی۔ صاحب جی، دریا بی بی کہہ رہی ہیں کہ انہیں بھوک نہیں ہے۔ وہ لاؤنج میں بیٹھا ٹی وی دیکھ رہا تھا جب ملازمہ نے اس کو اطلاع دی۔ کیوں؟ پتہ نہیں جی۔ لنچ کیا تھا؟ نہیں جی، نہ لنچ کیا اور نہ ہی ناشتے کے بعد اور کچھ کھایا، سکینہ نے تفصیلی بیان دیا۔ ٹھیک ہے، میں دیکھتا ہوں۔ جی اچھا۔ سکینہ چلی گئی اور کنان بھوک ہڑتال کی وجہ سوچتا اس کے کمرے کی طرف بڑھا۔ وہ نہ کر کے اندر داخل ہوا اور یہ بیڈ کی بیک سے ٹیک لگائے میگزین پڑھنے میں مصروف تھی۔ ایک نظر کنان کو دیکھا اور پھر سے مصروف ہوگی۔ کنان مسکرا کر قریب ہی بیڈ پر بیٹھ گیا۔ اس نے پاؤں سمیٹے۔ کنان نے گلا کھنکارا، کیا بھوک ہڑتال کی وجہ جان سکتا ہوں؟ وہ خاموش رہی۔ دریا، اس کی چپ پر کنان نے اس کے ہاتھ سے میگزین چھینا۔ کیا بدتمیزی ہے یہ؟ وہ
चीखी। आहिस्ता बोलो, बहरा नहीं हूँ मैं। क्या करने आई हो? निकलो यहाँ से। निकल जाऊँगा, पहले खुद साख्ता भूख हड़ताल की वजह बता दो। कुनान ने दुरिया के पीछे से तकिया उठाकर अपने पीछे रखा और तिरछा लेटकर रुख उसकी जानिब किया। दुरिया तो इसके फ्री अंदाज पर ही हैरान थी। ओए उठो यहाँ से, बदतमीज इंसान, तुम्हें किसी लड़की के कमरे में बैठने के मैनर्स नहीं है। वो चिढ़ कर बोली, जनाब वो लड़की माह बदौलत की बेगम होती हैं। कुनान ने मुस्कुराहट रोक कर कहा, ओह शक्ल देखी है अपनी? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत प्यारी है। वो शरारत से बोला। किसने कहा? किसी ने नहीं, मगर मैं जानता हूँ, इसीलिए खुशफहमी है। क्यों, अच्छी नहीं है क्या? मासूमियत से पूछा गया। मेरा सर मत खाओ, जाओ यहाँ से। चलो पहले खाना खा लो फिर सो जाना। नहीं मुझे भूख नहीं। क्यों भूख नहीं? सकीना बता रही थी नाश्ते के बाद से कुछ नहीं खाया तुमने। मेरी फिक्र मत करो, अपने घर वालों से सुलह का जश्न मनाओ। वो तंजिया बोली। ओह तो असल वजह ये है। निकलो यहाँ से। दुरिया ने तकिया वापस खींचा। चला जाता हूँ यार, धक्के क्यों दे रही हो? तुम इसी काबिल हो। अच्छा मीरब की शादी के लिए शॉपिंग कर लेना। कुनान सीधा होकर बोला। तुम्हारी बहन की शादी है, जो मर्जी आए करो। मेरी बहन तुम्हारी नंद है। मैं नहीं मानती किसी नंद वंद को। जब तुम्हें ही अपना शोहर तस्लीम नहीं किया तो वो किस रिश्ते से नंद हुई? इनफ दुरिया, मैं चाहूँगा तो अभी तुम्हें मनकूहा से बीवी बना लूँ। फिर कैसे शोहर तस्लीम नहीं करोगी तुम? मगर वो रुका। मगर क्या? क्या करोगे तुम? हाँ। दुरिया ने उसके सीने पर मुक्का मारा। ज़बरदस्ती करोगे तुम? हाँ करो, ज़बरदस्ती करो। मेरा कौन सा बाप भाई है जो तुमसे जवाबदेही करेगा? लावारिस हूँ। करो जो करना है। कर लो अपनी हवस पूरी, जिसकी खातिर धोखे से निकाह किया है तुमने। चटाक। कुनान का भारी हाथ उठा और दुरिया के गाल पर निशान छोड़ गया। दुरिया गाल पर हाथ रखे मुंह खोले कुनान को देख रही थी। कम से कम उस शख्स से उसे थप्पड़ की उम्मीद ना थी। अंदर कहीं दिल के पास बहुत कुछ टूटा। वो दोपहर से अब तक न जाने कितना कुछ सोच चुकी थी इस रिश्ते को लेकर, और कुनान ने एक पल में ही उसे आसमान से ज़मीन पर ला पटका। मैं हवस परस्त हूँ। कुनान ने उसके दोनों कंधों से पकड़कर अपने सामने किया। देखो देखो इधर। उसने दुरिया का मुंह ऊपर उठाया। देखो हवस परस्त लगता हूँ। दुरिया सिर्फ एक पल उसकी लाल अंगार आंखों में देख सकी। मेरी पाकीज़ा मोहब्बत को हवस का नाम दे रही हो? जानती हो हवस किसे कहते हैं? वो चिल्लाया। हूँ, अगर जानती तो कम से कम इस तरह मुझे और मेरी मोहब्बत को गाली ना देती तुम। जानती हो कब से मोहब्बत करता हूँ तुमसे? 5 साल से। 5 साल से तुम्हें सोच रहा हूँ, तुम्हें चाह रहा हूँ। जब पहली बार तुम्हें देखा था तब से। अगर अपनी हवस पूरी करनी होती ना दुरिया बीबी, तो मैं बिना निकाह निकाह के भी कर सकता था। क्या रोक सकती थी तुम? वो आपे से बाहर हुआ। दुरिया सर झुकाए मुंह लिए खड़ी थी। वो ठीक ही कह रहा था। कौन रोक सकता था उसे मनमानी करने से? उसने तो निकाह के बावजूद भी कोई ऐसी वैसी हरकत नहीं की थी। चलो अच्छा हुआ तुम्हारे मुंह से खुद ही के लिए ये अल्फाज सुनकर मुझे मेरी औकात तो पता चल गई तुम्हारी नज़र में। वो इस्तज़ाइया हंसा। अगर तुम मुझे शोहर तस्लीम नहीं करती हो तो ठीक है। मैं भी किसी ज़बरदस्ती का कायल नहीं हूँ। जब कहोगी मैं तुम्हें इस नाम नहाद रिश्ते से आज़ाद कर दूंगा। यूं तो फिर यूं ही सही। वैसे भी इस मोहब्बत में सिवाय ख्वारी के मुझे और मिला ही क्या है? वो बेबस सा बाल जकड़े कमरे से बाहर निकल गया।